काफ़ी वड्डे ने मैं ना बंदे सिर सिर जुड़े तो माल्टे ने खूबसूरत ने माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा। एक तीनों जो लत के हथिया आ गया मेरे पेन माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त देख सकते हो। तो जी फ्रेंड्स है माल्टा ठीक है ना, इसका कलर चेक करो ठीक है, थोड़ा थोड़ा रेड है। अस्सलाम वालेकुम जी फ्रेंड्स, उम्मीद देखते सारे बहुत ज़्यादा ठीक हो गए थे। मैं आज तुम व्यू वहाँ लगा, बहुत ही ज़बरदस्त व्यू ठीक है। तकरीबन 4 का टाइम है ठीक है, तो चेक करो बहुत ही आला किस्म का मौसम बनया है ठीक है, बदल बनया बहुत ही ज़बरदस्त शानदार व्यू है इस टाइम। कोई गर्मी नहीं है इस टाइम ठीक है, ठंडा माहौल बिल्कुल। चेक करो बदल कहीं चढ़ते वाली साइड तो बदल चढ़ते ही आ रहे हैं ठीक है। इधर लेंदी वाली साइड से देखो बहुत ही ज़बरदस्त मौसम बन गया इस टाइम ठीक है ना। बहुत ही खूबसूरत मंजर है, यानी कि तितलियाँ छोटी छोटी नज़र आ रही होंगी तुहानू, छोटी छोटी तितलियाँ उड़दियाँ पई ने, बहुत ही ज़बरदस्त ने। नाल ही पट्ठियां की पैदावार हो रही है फ्रैश न्यू बिल्कुल ठीक है। तो बारिश पैनी तो इन्हें होर भी बिल्कुल फ्रैश हो जाना, तो व्यू होर भी बड़ा ज़बरदस्त लगेगा जे बारिश पै गई। तो बारिश का फिलहाल मौसम तो बन गया, लेकिन देखो बारिश भी होने वाली है ठीक है। तो माशाल्लाह बदल भी बनया, तो अजाना भी एक साइड स्टार्ट हो गई, खूबसूरत बिल्कुल पीस। बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह व्यू चेक करने वाला, हर तरफ हरियाली है। इन्हें तो पिंडा का सुकून कहते हैं, इन्हें तो जन्नत कहते हैं ठीक है। तो जी फ्रेंड्स माशाल्लाह बहुत ही आज ज़बरदस्त ठंडा मौसम है, तो इंजॉय करने का मज़ा आता है। इंजॉय तो यही होंगे कि जानवर वेख लिया ठीक है, रंग हरियाली वेख ली, तो पिंडा च क्या ही एक इंजॉय करने की खूबसूरती होंगी ठीक है ना। तो चेक करो सब्जियां लगी हुई ने, बस सब्जियां चो लंघी जा रहे हैं ठीक है। तो माशाल्लाह कद्दू लगे हुए हैं ठीक है, छोटे छोटे कद्दू लगे हैं खूबसूरत ने ठीक है। महंगियाँ तो महंगियाँ सब्जियां लगी हुई हैं ठीक है। तो ऐसा करो किधर कोई माल्टा टाइप चीज़ लगी हुई है ठीक है, पता नहीं माल्टा की चीज़ है नहीं कन्फर्म पता है। तो माशाल्लाह काफ़ी वड्डे ने मैं ना बंदे सिर सिर जुड़े तो माल्टे ने खूबसूरत ने माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा। एक तीनों जो लत के हथिया आ गया मेरे पेन है फिर हाल, तो इनू इंजॉय करना है कि कैसा है टेस्ट है ठीक है। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत है, पक्का है ठीक है ना, हाफ पक्का है हाफ कच्चा है। अच्छी जगह लभ गए ठीक है, ओ मन अच्छी जगह नज़र आ चुकी है ठीक है। इधर चेक करो व्यू सूरज का माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त व्यू है इस टाइम।
تے اچھی جگہ ہے یعنی کہ جتنے کیلے دے پتر لگے ہیں، آئی مین بوٹے لگے ہیں، ٹھیک ہے. کہیں اچھی جگہ ہے ہوں تمہیں دسنا. تے ایکو اتنے لگا گھا، اتنے پیس خوبصورت ویو، میں نہ کہ چس آ جائے گی بہ کھان دی. چلو جی فرینڈس، اس وقت میں نہ اتنے بہنا اے کیلے کا پتہ لب گیا، ٹھیک ہے. میں رکھ چڑا اتنے، اے میرا چھوٹا نائف، ٹھیک ہے نا. میں چھلنا تو پھر لینیاں نے چساں، میں فی الحال چھیل رہا ہوں. تو جی فرینڈس، یہ کلر چیک کرو کہ یہ کلر تھوڑا ریڈ کلر تھا، ٹھیک ہے نا، مینس کہ ریڈ ہے. ہوں میں ویکھن کہ یہ ٹیسٹ پتا نہیں کدا ہونا. چھوٹی چھلکی پانا تو اتارن کے بعد چیک کرو دے، ماشاء اللہ کیا بات ہے، خوبصورتی چیک کرو دی بھی مالٹے دی. اتنے ہوں اصل جانا بہ، ٹھیک ہے. تو فی الحال تمہیں چیک کرو نا، خوبصورتی چیک کرو جگہ دی، بہت ہی خوبصورت جگہ. بدل بنے ہیں تو میں نا بدل نے چار چند لا کھڑے پڑ کے، کچھ درختوں نے تو کچھ ہریالی مونجی لگی ہے اس ٹائم، تو مونجی نے خوبصورتی بتائی ہے اس تھان کی، ٹھیک ہے. بہت زبردست پلیس ہے، جنت سمجھ لو. تو جی فرینڈس ہے مالٹا، ٹھیک ہے نا. ادھر کلر چیک کرو، ٹھیک ہے. تھوڑا تھوڑا ریڈ ہے، کھٹا میٹھا ہے، ہلے کچا تھوڑا شاید دیکھیں جی پکا سی. ٹیسٹ ویسے اچھا، زبردست. میں شاندار مزہ. جی دوستو، تمہیں میں دسنا کس طریقے سے کٹنا ہے. اٹس ایزی وے. یہ تو چھوٹی جی چھری ہے، ٹیٹنی سے بڑی پڑ لو. میرے ہاتھ کو فون ہوں تو مجھے سمجھ نہیں میں کس طریقے سے کٹاں. تو دیکھو جی، ماشاء اللہ بہت ہی زبردست ویچ سکتے ہو. بہت ہی زبردست ٹیسٹ والا ہے. جی فرینڈز، آپ کو خوبصورت ویو چیک کرو، ماشاء اللہ جی کیا بات ہے. بالکل شانتی، بس خاموشی تھی ہے، لیکن جڑے کان نے پدیشی پینچ بندے بھائی اتنے پھرتے پے نے. پیو پتر مروداں دوالے ہوئے نے. تو جی فرینڈس، خوبصورتی منو بھی تک تمہیں بہت ہی چنگی لگی ہوئے گی اس ٹائم کی، یعنی کہ اس ٹائم کیا خوبصورتی نیچر ہے، ٹھیک ہے. قدرت کا قانون چیک کرو، بہت ہی زبردست، ہر طرف خوبصورتی. یار ڈڈوؤں کے کام چیک کرو، ڈڈو کتنے بیٹھے ہوئے نا، ڈڈو فل انجوائے کرتے پے پانی میں، ٹھیک ہے نا. ٹھیک ہے، بہت ہی زبردست نیٹ اینڈ کلین واٹر، ٹھیک ہے. پمپ کا پانی تے جو کہ انڈر گراؤنڈ پائپ پایا ہوا ہے نا، ٹھیک ہے. تو اتوں نکل کے ادھر جا رہا ہے اس طرح. پیریاں نیچرلی کھاد سٹی جا رہی ہے اس ٹائم، جنہیں کہتے ہیں گویا. تو جی فرینڈس، من امید ہے کہ تمہیں میری ویڈیو بہت ہی زیادہ چنگی لگی ہوئی، ٹھیک ہے. اج بدل کا موسم سی، ٹھیک ہے. تو میں سوچا کیوں نہ تھوڑا ٹور پھر لیا جائے، ٹھیک ہے. مجھے تو اس طریقے ٹور پھر کے بہت ہی چنگا لگتا ہے، کیونکہ پنڈ کی رونق ہوتی ہے ایک، صرف یہی رونق ہوتی ہے، یعنی کہ ہریالی ہوتی ہے، خوبصورتی ہوتی ہے. تو
ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਵੇਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ। ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਵਲੌਗ 'ਚ। ਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਕਮੈਂਟ ਕਰੋ ਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਐਂਡ ਡੋਂਟ ਫੋਰਗੇਟ ਟੂ ਪ੍ਰੈਸ ਦ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਫॉर मोर न्यू लेटेस्ट अपडेट। थैंक यू सो मच, एंड प्लीज़ अच्छे से कमेंट करो ताकि पता चले कि तुहानू किस तरह की वीडियो चाहिए। एंड थैंक यू सो मच, शुक्रिया, खुदा हाफिज़।